9 मई को क्या आसमान गिरा है, 9 मई को क्या आसमान गिरा है। जब आप 9000 केसेस विड्रॉ करेंगे, आपके बाप को हम सारे केसेस आपको विड्रॉ करने खड़े बनेंगे। यहाँ कोई किसी का गुलाम नहीं, यहाँ कोई किसी का आका नहीं, हम सब इंसान हैं, हम बराबर हैं। 2 कोर्टों में जंग जारी है, हक और बातिल, सच और झूठ। हम किसी को गालियां नहीं देने आए। हर वो जर्नल, हर वो जज, हर वो जर्नलिस्ट, हर वो सियासी लीडर, हर वो मुबल्लिग-ए-दीन जो आईन की बालादस्ती पे यकीन नहीं रखता, उसके हम कहते हैं मुर्दाबाद। मुर्दाबाद हो जर्नल, मुर्दाबाद हो जज, मुर्दाबाद हो आलिम-ए-दीन, मुर्दाबाद वो सियासी कारकुन जो आइन की बालादस्ती पे यकीन न रखता हो। हमने अलम बगावत बुलंद नहीं किया है, हमने हक और सदाकत का, जुल्म के खिलाफ मजलूम का साथ देने के लिए हमने जो झंडा उठाया है, वो किसी को इख्तियार से हटाना और किसी को इख्तियार में लाना नहीं। हम उस पाकिस्तान में 1 मिनट के लिए रहने के लिए रवादार नहीं है जिसमें हमें दूसरे दर्जे का शहरी समझा जाएगा, जिसमें हमें गुलाम समझा जाएगा, जिसमें हमारे वतनों पे कब्जा करके पाकिस्तान के नाम पे, नजरिया पाकिस्तान पे नाम पे लूटमार किया जाएगा। हम तमाम जजों को अपील करते हैं, हम पाकिस्तान के उन तमाम जर्नलों को अपील करते हैं, हम पाकिस्तान के तमाम उलमा को अपील करते हैं, हम पाकिस्तान में उन तमाम जर्नलिस्टों को अपील करते हैं जो आइन की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं कि वो आए और इस तारीख में शामिल हो। हम उसका तकरार जरूरी समझते हैं। यानी ये कैसा मुल्क होगा जहां 144 की खिलाफ वर्जी पे आप पंजाबियों को भी गोली से मारते हैं, आप सिंधियों को भी गोली से मारते हैं, आप बलोचों को भी गोली से मारते हैं, आप वतन के सियासी लोगों को गोलियां मारते हैं कि तुमने 144 की खिलाफ वर्जी की है। और जर्नलों को ये अयाशी दी जाएगी कि वो आइन को रोन दे लखसी सियासत पे, लखसी सियासत पे। गरीब पाकिस्तानियों का कत्ल 144 की खिलाफ वर्जी पे जायज होगा और तुम जर्नल साहिबान बिस्मिल्लाह जब जी चाहे पाकिस्तान के मुत्तफिक आइन को रोन दो। आप मुझे हमें गदार कहें, आप मुझे जब जो कुछ कहें, पाकिस्तान के आइन ने गद्दारी की तारीफ लिखी है। पाकिस्तान का आइन उस आदमी को गद्दार कहता है जो आइन को सस्पेंड करता है, जो आइन को दरखोर इतना नहीं समझता, जो आइन को तोड़ता है। हम इस मुल्क के वो बच्चे हैं, हम इस मुल्क के उन बहादुर सपूतों के औलाद हैं कि हमने हर वक्त यहाँ खारिजी कब्जों की मुखालिफत की है। शाहबाज भाई, ये आपके इर्द गिर्द जो बलोच बैठे हैं, आपके इर्द गिर्द जो पंजाब के लोग बैठे हैं, आपके इर्द गिर्द जो साथी बड़े खानदान बैठे हैं, आपके इर्द गिर्द जो बड़े बड़े पश्तून बैठे हैं, ये अंग्रेजों के साथ भी थे, ये मोहम्मद अली जिन्ना के साथ भी तो यही लोग, मोहम्मद अली जिन्ना के साथ भी थे, यही लोग लियाकत अली के साथ भी थे, यही लोग गुलाम अहमद के साथ भी थे, यही लोग जनरल अयूब के साथ भी थे, यही लोग भुट्टो के साथ थे, यही लोग जिया-उल हक के साथ थे। ये वो परिंदे हैं जो जिस बिल्डिंग पे बैठते हैं वो बिल्डिंग खंडर बन जाता है। ये उल्लू की तरह मुझे हर आदमी की माँ अजीज है, मुझे हर आदमी का खानदान अजीज है, लेकिन एक बात सियासी कारकुनों नोट कर लो, यहाँ ऐसे खानदान बसते हैं बलोचों में,
ایسے خاندان بستے ہیں پنجابیوں میں، ایسے خاندان بستے ہیں سنگھیوں میں، ایسے خاندان بستے ہیں سرائکیوں میں جو بالکل اس درخت کی طرح ایور گرین ہر اقتدار کے ساتھ ہوتے ہیں۔ یہ فصلی بٹیرے میں نے محنت کی تھی نواز شریف کی، میں نے محنت کی تھی فضل الرحمان کی، میں نے محنت کی تھی تحریک انصاف کے بھائیوں کی کہ خدا کے لیے ان ایور گرین درختوں کو سیاست سے عمر بھر کے لیے فارغ کر دو، ان پر پابندی لگا دو۔ اگر ہم نے پاکستان کو بنانا ہے، میں آج اٹھا لے، میں کسی کا نام نہیں لیتا، آج بھی بلوچستان حکومت میں وہ لوگ ہیں جو ہر حکومت میں ان کے ساتھ ہیں۔ یہ فصلی بٹیرے جب دیکھتے ہیں کہ فلانے کا اقتدار آ رہا ہے، عمران وزیر اعظم بن رہا ہے، یہ سب اڑ کے عمران کی پارٹی میں شامل ہو جائیں گے۔ عمران کو یہ وعدہ دینا ہوگا، ہمارے وعدۃ المسلمین کو وعدہ دینا ہوگا، پشتونخوا ملیاؤں پارٹی کو یہ وعدہ دینا ہوگا، اختر جان مینگل کو یہ وعدہ دینا ہوگا کہ ہم ان فصلی بٹیروں کو سیاست میں قطعاً کبھی بھی قبول نہیں کریں گے، کبھی بھی۔ سبحان تیری قدرت، سبحان تیرے کھیل، چچندر کے سر میں چنبیلی کا تیل۔ ایک جرنیل نے لندن میں سیاسی پارٹیوں کے ایک اکٹھ کو سبوٹاج کرنے کے لیے ہماری ایک پارٹی پیپلز پارٹی کو آفر دیا کہ بھائی آپ اس اکٹھ میں شامل نہ ہو، جو آپ چاہتے ہیں ہم آپ کو دیں گے۔ بدقسمتی سے بے نظیر نبی کے گرد ایسے لوگ موجود تھے جنہوں نے ان کو مجبور کیا، اور وہ NRO کے نام سے، وہ بھی تو شاطر سیاست کارکن تھی، انہوں نے جنرل صاحب سے کہا کہ ہمارے 25 سال کے کیسز آپ ختم کر دیں۔ بالکل 36 صدی عیسوی کے بادشاہوں کی طرح ایک ڈکٹیٹر نے 25 سال کے ان کے تمام کیسز وڈرا کیے، اور کیا ہوا؟ 9000 کریمنل کیسز، 9000 کریمنل کیسز، جس میں قتل بھی شامل تھا، ڈکیتی بھی شامل تھی، اغواکاری بھی شامل تھی، بینک لوٹنا بھی شامل تھا، لوگوں کو بے عزت کرنا بھی شامل تھا۔ جرنیل صاحب نے حکم دے دیا، 9000 کیس وڈرا ہوئے۔ 9 مئی کو کیا آسمان گرا ہے؟ 9 مئی کو کیا آسمان گرا ہے؟ جب آپ 9000 کیسز وڈرا کریں گے، آپ کے باپ کو ہم سارے کیسز آپ کو وڈرا کرنے کھڑے بنیں گے۔ آپ نے پارلیمنٹ، عمران جو بھی تھا کل، آج وہ پارلیمنٹ کا سب سے مضبوط پارٹی کا رہبر ہے۔ یہ اس کا حق بنتا ہے، اس پارلیمنٹ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ایک ریزولوشن کے ذریعے عمران اور ان کے ساتھیوں پہ جو کیسز ہیں وہ وڈرا کریں۔ ہم نے بار بار کہا تھا ان جرنیلوں کو، وہ پنجابی کا وہ ہے، میں نے کہا تھا، میں نے کہ بابا نچن ملنگانو، نچن ملنگانو، ہمیں مت چھوڑو ہمارے الیکشن میں، کرنل فلانا، بریگیڈ فلانا، آپ نے ہمیں چھوڑا، ہم عوام کی اسمبلی میں آ گئے ہیں۔ اس عوام کی اسمبلی کی طاقت سے انشاءاللہ الرحمن، مجھے میرا ایمان ہے، اس عوام کی طاقت سے انشاءاللہ ہم نے ان تختوں کو، ان بڑے بڑے دریاؤں کو ہم نے گرانا ہے، اور یہاں انقلاب لانا ہے، ایسا انقلاب جو عوام کی بادشاہی ہوگی۔ میں لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں، قرآن کریم کے پیجز پہ آپ بلوچ عوام کو ان کے وسائل پہ آئینی اختیار دے دیں کہ ان کے سائل اور وسائل پہ پہلا حق
बलोचों का होगा। यही हक आप सिंधियों को दे, यही हक आप सराइकियों को दे, यही हक आप गरीब पंजाबियों को दे। पाकिस्तान क़यामत तक जिंदाबाद होगा और उसका झंडा मैं और अख्तर लेके आगे बढ़ेंगे।